أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم न तेरा नबी कोई और है न मेरा नबी कोई और है ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा ये मामला कोई और है क्यों नहीं देखता तू हदीस में हर शे यहाँ मौजूद है क्यों नहीं देखता तू हदीस में हर शे यहाँ मौजूद है जब पढ़ी हदीस तो समझ गए ये मामला कोई और है न तेरा नबी कोई और है न मेरा नबी कोई और है ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा ये मामला कोई और है ये बुखारी मुस्लिम तिर्मिज़ी अहादीस से है भरी हुई ये बुखारी मुस्लिम तिर्मिज़ी अहादीस से है भरी हुई तू ना पढ़ सका ना समझ सका तू जान की भी अनजान है न तेरा नबी कोई और है न मेरा नबी कोई और है ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा ये मामला कोई और है क्यों तकलीफ में है तू फंसा हुआ क्यों दूर है तू हदीस से क्यों तकलीफ में है तू फंसा हुआ क्यों दूर है तू हदीस से क्यों घूमता है यहाँ वहाँ हर शै यहाँ मौजूद है न तेरा नबी कोई और है न मेरा नबी कोई और है ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा ये मामला कोई और है जिसे ढूंढता है यहाँ वहाँ हदीस सब मौजूद है जिसे ढूंढता है यहाँ वहाँ हदीस सब मौजूद है एक बार तू फिर सोच ले हदीस में सब मौजूद है न तेरा नबी कोई और है न मेरा नबी कोई और है ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा ये मामला कोई और है السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين. ہر قسم کی تعریف کبریائی بڑائی بزرگی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جو ذات ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی, جس کے ہم بنی نوع انسانیت پر بے شمار احسانات, انعامات اور نوازشیں, رحمتیں اتنی ہیں کہ ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها, میرے بندو اگر میری نعمتوں کو گننا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے ہو, گن نہیں سکتے ہو. اس نے ہمیں اور آپ کو انسان بنایا, امت محمدیہ میں پیدا کیا, سب سے اعلیٰ اور ارفع رسول ہمیں اور آپ کو اس رسول کا امتی ہونے کا شرف بخشا, سب سے اعلیٰ کتاب اس نے ہمیں اور آپ کو بطور رہنمائی کی عطا فرمائی, سب سے بہترین مذہب اس نے ہمیں اور آپ کو دیا اسلام, اور
सबसे बेहतरीन रास्ता, तरीक़ा, सिराते मुस्तकीम उसने हमें और आपको अता किया है, यानी सिर्फ किताब व सुन्नत का रास्ता। आज के इस खिताब में मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि उम्मत का जो इख्तिलाफ है उस इख्तिलाफ का खात्मा कैसे हो। यानी इख्तिलाफ उम्मत और उसका इलाज। बहुत सी बुराइयां हैं उम्मत के अंदर, लेकिन मैं सिर्फ उन बुराइयों का तذکرہ करूंगा जिनमें इख्तिलाफ है। बहुत सी बुराइयां ऐसी हैं कि जिनमें हमारा और दूसरों का कोई इख्तिलाफ नहीं है। चोरी एक बुराई है, उनमें भी बुराई है, हमारे अंदर भी बुराई है। ज़िनाकारी एक बुरा अमल है, हमारे सारे भाई इसको बुरा अमल मानते हैं। शराब नोशी, सूद खोरी, बहुत सी बुराइयां हैं उम्मत के अंदर, लेकिन ये ऐसी बुराइयां हैं कि जिनमें हमारा और उनका कोई इख्तिलाफ नहीं है। वो आपके यहां पर भी बुरी हैं, हमारे यहां पर भी बुरी हैं। कुछ बुराइयां ऐसी हैं जिनका ताल्लुक अकायद से है, जिनका ताल्लुक मसाइल से है। उनमें जो बुराइयां हैं हमारे और भाइयों के दरमियान, उसका इलाज कैसे हो। और इस सिलसिले में मैं आपको ये बताऊं कि सबसे ज्यादा जिस चीज की आड़ ली जाती है वो हैं उन बुराइयों को फरोग देने के लिए, फिरकों को वजूद देने के लिए। वो बुराई जिसकी सबसे ज्यादा आड़ ली जाती है वो है इमामों की अदालत। इसलिए मैं सबसे पहले ये बताऊंगा कि इमामों ही ने सबसे ज्यादा तफरके को, फिरकेबाजी को, गिरोहबंदी को सबसे ज्यादा इमामों ही ने रोका है। ये एक हवा खड़ा कर दिया गया कि चार इमाम, चारों बरहक, चारों में से किसी एक की बात मान लो। जो लोग ये दावा करते हैं, अगर उनसे ये सवाल किया जाए कि जब चारों ही इमाम बरहक हैं तो फिर तुम्हारी किताबों के अंदर ये अल्फाज क्यों लिखे हुए हैं, कि अल्लाह की लानत हो आदाद रमलिन, रेत के जर्रात के तादाद से ज्यादा, अला मन रद्द कौला भी हनीफा, उस शख्स के ऊपर जो अबू हनीफा के कौल को रद्द कर दे। जब चारों इमाम बरहक हैं तो सिर्फ एक इमाम का नाम लेकर
یہ کہنا کہ جو ان کے قول کو رد کر دے تو ریت کے ذرات کی تعداد سے زیادہ اس کی شخص کے اوپر لعنت ہو. سب سے زیادہ اماموں ہی نے گروہ بندی کو فرقے بازی کو ختم کیا ہے, اور ہم یہ کہہ کر چار چار گروہ بنانا چاہتے ہیں, فرقے کو وجود میں لانا چاہتے ہیں. نبی اکرم کے آنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ اپنی امت کو چار ٹکڑوں میں بانٹ دے, بلکہ مطلب اور مقصد یہ تھا آنے کا کہ بٹے ہوئے اور گروہ گروہ میں ٹکڑے ٹکڑوں میں تقسیم لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پر قائم کر دے. پیغمبر کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ٹولیوں کو مٹا کر ایک پلیٹ فارم پر قائم کرے, نہ کہ نبی کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایک جماعت کو چار چار ٹکڑوں میں بانٹ دے. اتنی موٹی سی بات ہمارے بھائیوں کی سمجھ میں نہیں آتی ہے. میں سب سے پہلے فرقہ بندی کو دیکھو کیسے ختم کیا گیا ہے. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے ثبوت دوں گا, ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے قول سے, تاکہ آج مسلمانوں کو یہ پتہ چلے, اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے جو کیسٹ تیار ہو رہی ہے, اس کو آپ غیر اہل حدیثوں تک پہنچائیے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کی ایک مشہور اور مایا ناز تصنیف ہے جس کا نام ہے عقد الجید. عقد کے معنی ہار, اور جیت کے معنی ہوتے ہیں گردن, یہ گلا, مضاف مضاف الیہ ہے, گلے کا ہار. چونکہ ہار عورتیں اپنے گلے میں ڈالتی ہیں, وہ ایک قیمتی چیز ہوتی ہے, وہ سینے کے اور دل کے بالکل قریب ہوتا ہے, چونکہ وہ ان کی نظر میں بہت قیمتی چیز ہوتی ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی نظر میں اس کتاب کی قیمتی ہونے کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے, حنفی لوگ مسلمہ طور پر اور متفق طور پر ان کو اپنا امام کہتے ہیں, ان کو اپنا بزرگ مانتے ہیں, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو. عقد الجید مطبوعہ بیروت کی چھپی ہوئی یہ کتاب, عربی زبان میں صفحہ نمبر 57 آپ اٹھا کر دیکھیں. میں بیچ بیچ میں ان بزرگوں کے ساتھ لفظ امام بھی لگاتا جاؤں گا, لیکن اس سے میری مراد یہ نہیں ہے کہ میں ان کو امام, ان کی تمام اجتہاد میں بھی, ان کے تمام ثواب و درستگی میں بھی اور غلطیوں میں بھی میں ان کو اپنا امام سمجھتا ہوں, ایسی بات نہیں ہے. ہمارا سب سے بڑا امام صرف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور اس مسند پر میں کسی دوسرے کو نہیں بٹھا سکتا. ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ان کا ایک شاگرد, ایک مقتدی سوال کرتا ہے, سوال پر غور کیجئے اور ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جواب پر غور کیجئے, اور میں دعا کرتا ہوں اللہ تو کروڑوں رحمت نازل فرما ابو حنیفہ کی قبر اثر پر, کہ لوگوں نے کس طریقے سے منمانی کی ہے ان کے ساتھ, ان کی تعلیمات کے ساتھ گھوٹالہ کیا ہے, اور کس طریقے سے رخ کو موڑنے کی کوشش کی ہے. ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے ان کا شاگرد سوال کرتا ہے, اذا قلت قولا یخالفہ کتاب اللہ. امام محترم, اگر آپ سے کوئی ایسی بات نکل جائے یا آپ کوئی ایسی بات کہہ جائیں, یخالفہ کتاب اللہ, کہ اللہ کی کتاب اس کی مخالفت کر رہی ہو, وہ چیز قرآن میں نہ ہو یا آپ کچھ کہہ رہے ہوں قرآن کچھ کہہ رہا ہو, تو میں آپ کی بات مانوں یا قرآن کی بات مانوں؟ آپ کچھ کہتے ہیں قرآن کچھ کہتا ہے, آپ کی بات قرآن سے ٹکرا جائے تو کس کی بات مانوں,
قربان جاؤ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے جواب پر بالکل وہی جواب دیا جو ایک اہل حدیث کا جواب ہوتا ہے. کہتے ہیں اترکو قولی بکتاب اللہ, میری بات اگر اللہ کی بات سے ٹکرا جائے, قرآن سے ٹکرا جائے تو تم میری ہی بات کو چھوڑ دینا. اترکو قولی بکتاب اللہ, اللہ کی کتاب کی وجہ سے میری بات کو چھوڑ دینا, اللہ کی کتاب پر عمل کرنا. سوال کرو ابو حنیفہ کے اس جواب کے بعد حنفی برادری کے لوگوں سے, آئے حنفیو تمہارا امام کہتا ہے کہ ایمان گھٹتا نہیں ایمان بڑھتا نہیں, ایمان اپنی ایک ہی حالت پر رہتا ہے. یہ تمہارے امام نے کہا ہے, قرآن کہتا ہے وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, جب اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں, قرآن کی تلاوت کہیں کی جاتی ہے کسی مجمع میں, زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, تو سننے والے جب قرآن کی تلاوت کو سنتے ہیں تو ان کے ایمان میں زیادتی ہو جاتی ہے, ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. اب اس کے بعد پوچھو اے حنفی برادری کے لوگوں, تمہارا امام کہتا ہے کہ میری بات قرآن سے ٹکرا جائے تو میری بات کو چھوڑ دینا, قرآن کی بات کو لے لینا. حنفی بھائیو ایمانداری کے ساتھ بتانا, ایک طرف تمہارے امام کا قول ہے, ایک طرف قرآن کی آیت ہے, اب تم اپنے امام کی بات مانو گے یا قرآن کی بات؟ اگر ابو حنیفہ کے مقلد ہی صحیح اگر ہو سچ حقیقت میں, تو تقلید تو یہی ہے کہ جو تمہارے امام نے کہا تم بھی وہی کہو, جو تمہارے امام نے کہا تم بھی وہی مانو. تمہارا امام کہتا ہے میری بات چھوڑ دو قرآن کی بات مانو, اگر تم صحیح اور اصلی مقلد ہو, اصلی مقلد ہو تو آج کے بعد قرآن کی بات مان لینا اور ابو حنیفہ کی بات کو چھوڑ دینا, یہی ابو حنیفہ کی تقلید ہے. سچ بتاؤ ہم اہل حدیثوں نے قرآن کی بات مانی, قرآن کی نہیں ابو حنیفہ کی بھی بات مانی, کیونکہ انہوں نے کہا جب صحیح بات مل جائے, قرآن کی آیت آ جائے یا میری بات قرآن سے ٹکرا جائے تو اسی کی بات کو مان لینا, میری بات چھوڑ دینا. ہم نے ابو حنیفہ کی بات بھی مانی, ہم نے قرآن کی بات بھی مانی, ہم اماموں کی شان میں گستاخی کرنے والے کیسے ہو گئے؟ تم اپنے امام کی بات کو بھی نہ مانو, قرآن کی بات کو بھی نہ مانو, اس کے باوجود تم پکے سچے مسلمان ہونے کے دعوے دار کیسے ہو گئے؟ فیصلہ اپنے دل سے کر لینا. ہمیں کسی کے اوپر کفر کا فتویٰ لگانے کی عادت نہیں, وہ فیکٹریاں جس کے یہاں کھلی ہوں وہ دیں. ہم بڑے محتاط ہوا کرتے ہیں, ہم تو کلمہ پڑھنے والے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے قائل کو جلدی کافر کہنے کی جرت نہیں کرتے, کہ میدان جہاد میں, میدان جنگ میں ایک شخص لڑ رہا تھا اور جب اس نے کسی صحابی کو تلوار سوتے ہوئے دیکھا کہ اب یہ قریب ہم کو مار دے گا, تو اس نے اپنی تلوار پھینک دی اور کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ. اس نے کلمہ پڑھا, صحابی سمجھا یہ موت کے ڈر سے کلمہ پڑھ رہا ہے, اس نے پوری تلوار اس کے پیٹ کے اندر گھونپ دی. واقعہ جب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, آپ نے کہا کیا اس نے کلمہ پڑھا تھا؟ فرمایا ہاں پڑھا تھا. اسمعت کلمتہ, کیا تو نے اس کے اس کلمے کو یعنی لا الہ الا اللہ کو سنا تھا؟ اس نے کہا اللہ کے نبی میں نے اپنی کانوں سے سنا تھا. فرمایا پھر بھی تو نے اس کو قتل کر دیا جبکہ وہ کلمہ پڑھا تھا؟ کہا اللہ کے نبی اس نے تو موت کے ڈر سے پڑھا تھا, جب دیکھا کہ میں تلوار لے کر اس کے پاس پہنچ گیا. فرمایا اشققت قلبہ, کیا تو نے اس کے دل کو پھاڑ کے دیکھ لیا تھا کہ اس نے موت کے ڈر سے پڑھا ہے یا اللہ کے خوف سے پڑھا ہے؟ کیا تو نے اس کے دل کو چیر کے دیکھ لیا تھا؟ ہم تو کسی کلمہ گو کو کافر کہنے کی جرت نہیں کرتے. یہ تمہاری عادت ہے, تم ہم کو بھی کافر کہو. ارے تمہارے کفر کے فتوے سے تو امیر معاویہ اور یزید جیسی شخصیتیں نہ بچ سکیں, تو ہم کیسے بچیں گے؟ یہ تو تمہاری کرم فرمائی ہے میرے بھائیوں کہ تم امیر معاویہ پر بھی الزام لگا دو, اس کے بیٹے کے اوپر بھی الزام لگا دو, اور جو چاہو جیسے فتوے دو. تمہارے ظلم و ستم سے تو صحابہ کی شخصیتیں بھی میں جو ہے نہیں بچ سکیں, تو ہم مسلمانوں کا اور ہم معمولی لوگوں کا حال کیا ہوگا؟
میرے بھائیو ایک نقطہ میں نے آپ کے سامنے پڑھ دیا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے سوال کرنے والا ابھی خاموش نہیں ہوتا, اس نے دوسرا سوال بھی ٹھونک ڈالا. اس نے ایک اور سوال کر دیا, اذا قلت قولا يخالف خبر الرسول. بزرگوار محترم, آپ کی بات قرآن سے ٹکرا جائے تو قرآن کی بات کو لے لیں گے, آپ کی بات چھوڑ دیں گے. لیکن اگر آپ کی بات حدیث سے ٹکرا جائے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر سے ٹکرا جائے تو میں کیا کروں؟ اذا قلت قولا يخالف خبر الرسول, اگر رسول کی حدیث سے آپ کی بات ٹکرا جائے, آپ کچھ کہہ رہے ہوں اور اللہ کے رسول کچھ کہہ رہے ہوں تو ہم کیا کریں؟ میں کیا کروں, آپ کی بات مانوں یا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانوں؟ قربان جائیے ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے جواب پر. یہ جواب آج بھی صفحہ نمبر 57 عقد الجید کے اندر موجود ہے. کتاب بھی تمہاری, عالم بھی تمہارا, چھاپنے والی پریس بھی تمہاری, بس عمل کرنے والے تم نہیں ہو اپنے عالم کی بات پر. قربان جاؤ, ابو حنیفہ جواب دیتے, اترکو قولی بخبر الرسول, میری بات کو چھوڑ دینا, اللہ کے رسول کی حدیث کو نہ چھوڑنا. حدیث رسول ٹکرا جائے تو حدیث رسول پر عمل کرنا, میری بات کو چھوڑ دینا, کیونکہ وہ حدیث ہے, وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ ہیں. وہ الفاظ نبی نے کہے لیکن حکم خدا ہے, اللہ رب العالمین کی طرف سے آرڈر ہے, کیونکہ ما ينطق عن الهوى, میرا نبی اپنی طرف سے کچھ بولتا ہی نہیں ہے. وہ حدیث ہے, اس کو لے لینا, میری بات کو نہ ماننا, اس لیے کہ میں تو ایک عام انسان ہوں, خطا اور غلطی مجھ سے ہو سکتی ہے. لیکن محمد رسول اللہ تو اس وقت تک بول ہی نہیں سکتے جب تک کہ اللہ نہ چاہے. سارے لوگ حنفی بھائیوں سے سوال کر لینا, پوچھ لینا, غور کر لینا کیا مسئلہ ہے اور کس کی مانو گے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی اماں عائشہ بیمار ہے, سر میں درد ہے اور چیخ کر کہتی ہے ہائے میرا درد ہے سر, اور اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اے عائشہ آج اگر تیرا انتقال ہو جاتا تو کتنا اچھا ہوتا, تو مر جاتی تو اچھا ہوتا. میاں بیوی کی بات ہے, بیوی کہتی ہے اماں عائشہ آپ تو چاہتے ہی ہیں کہ میں مر جاؤں تاکہ آپ کسی خوبصورت اور حسین و جمیل لڑکی سے شادی کر لیں. فرمایا عائشہ تم غلط سوچ رہی ہو, میں نے اس مقصد سے نہیں کہا کہ تم مر جاتی تو اچھا ہوتا, بلکہ میرا مقصد یہ تھا کہ اگر تمہارا انتقال اسی درد سر میں ہو جاتا تو تم کتنی خوش نصیب ہوتی. میں تمہیں اپنے ہاتھ سے غسل دیتا, میں تمہیں کفن پہناتا, میں تمہارے جنازے کو اٹھاتا اور کاندھا دیتا, میں تمہارا جنازے کی نماز تمہاری پڑھاتا, میں قبر میں اترتا اور تمہاری لاش کو میں قبر کے اندر اتارتا, میں مٹی دیتا, میں تمہارے لیے دعائے مغفرت کرتا. عائشہ آج اگر تم مر جاتی اور یہ چیزیں مجھے ملتی اور میرے ہاتھ سے تمہیں دفن کیا جاتا, کفن پہنایا جاتا, غسل دیا جاتا, جنازے کی نماز میں پڑھاتا, دعا کرتا, تو تم سے زیادہ خوش نصیب کون ہوتا. یہ حدیث بتلا رہی ہے کہ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ عائشہ اگر تم میری زندگی میں مر جاتی, انتقال کر جاتی, تو میں تمہیں اپنے ہاتھ سے غسل دیتا. یعنی شوہر اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے. اس حدیث پر عمل بعد کے لوگوں نے بھی کیا. نبی اکرم اس دنیا سے چلے گئے, انتقال فرما گئے, آپ موجود نہیں. حضرت ابو بکر کی حکومت آئی, 2.5 سال انہوں نے حکومت چلائی. آج ابو بکر کا انتقال ہو گیا, ابو بکر کو ان کی بیوی غسل دے رہی ہیں. حضرت ابو بکر کو ان کی بیوی غسل دے رہی ہیں. اگر ہمارے حنفی بھائی ہیں تو جائیں اپنے مفتیوں سے سوال کریں, پوچھے ابو بکر کا انتقال ہو گیا ہے, ابو بکر کو ان کی بیوی غسل دے رہی ہیں. آج خلیفہ چہارم حضرت علی کی بیوی فاطمہ کا غسل, فاطمہ کا انتقال ہو گیا ہے اور فاطمہ کو ان کے شوہر حضرت علی غسل دے رہے ہیں. ابو بکر کو بیوی نے غسل دیا, فاطمہ کو شوہر نے غسل دیا, دونوں مثالیں موجود ہیں. ادھر پہلا خلیفہ ہے, ادھر آخری چوتھا خلیفہ ہے. پہلا خلیفہ انتقال کر گیا, اس کی بیوی غسل دے رہی ہے,
उधर चौथे खलीफा की बीवी इंतकाल कर गई, उसको उसका शौहर अली गुसल दे रहे। अगर इन लोगों की नजर में शौहर और बीवी में से किसी एक के इंतकाल के बाद निकाह टूट गया होता या टूट जाने का अकीदा होता तो अबू बकर की बीवी ये गुनाह क्यों कर दी? हजरत अली अपनी बेटी अपनी बीवी फातिमा को गुसल दे क्यों देते? क्या उनको ये मसला नहीं मालूम था? मौलाना जर्जीद साहब हदीस बुखारी की आपने पढ़ी है वो बिल्कुल सही है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि आयशा मैं तुम्हें गुसल देता। हदीस अपनी जगह पर अबू बकर को उनकी बीवी ने गुसल दिया ये भी हम मानते हैं, हजरत फातिमा को उनके शोहर अली ने गुसल दिया ये भी हम मानते हैं, लेकिन हर शोहर अपनी बीवी को गुसल देते या बीवी शोहर को ये नहीं मान सकते क्योंकि मेरे इमाम ने मना किया है। हम तो अल्लाह के रसूल को मानते ही नहीं, हमने तो सबसे बड़ा इमाम इमाम आजम अबू हनीफा को माना है, हमें समझाना है तो अबू हनीफा की दलील लेके आओ, हदीस रसूल हम मानते ही नहीं। अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह क्या कहते हैं, इज़ा कुलत कौलन युखालिफु खबरुर रसूल, अगर रसूल की हदीस से कोई बात टकरा जाए तो तुम किसकी बात मानोगे? अबू हनीफा कहते हैं उतरुकु कौली बि खबरिर रसूल, मेरी बात छोड़ देना और हदीस रसूल को ले लेना। लो अबू हनीफा कहते हैं शौहर इंतकाल कर जाए तो बीवी को चेहरा न देखने दो, निकाह टूट गया, बीवी इंतकाल कर जाए तो शोहर को उसके जनाजे को हाथ ना लगाने दो, उसकी लाश को हाथ ना लगाने दो, निकाह टूट गया। ये है अबू हनीफा का कौल और ये है जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल कि आयशा अगर तू मर जाती तो मैं तुझे गुसल देता, कफन भी पहनाता, तेरा जनाजा भी उठाता, कब्र में अपने हाथ से तुझे उतारता और मिट्टी भी देता। हनफी बिरादरी के लोगो मैंने तुम्हारे इमाम का कौल भी सुना दिया, हमने तुम्हें जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की हदीस भी दी है, अब तुम फैसला कर लो अबू हनीफा की बात मानकर हनफी कहलाओगे या जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात मानकर मोहम्मदी कहलवाओगे। हाँ, फैसला करने से पहले ये सोच लेना कलमा तुमने ला इलाहा इल्लल्लाह अबू हनीफा रसूलुल्लाह पढ़ा है या कलमा तुमने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा है, इस फैसले इस कलमे को याद रखकर कोई जवाब देना। हाँ, तुम्हारा जो फैसला हो मैं तुम्हारे ऊपर जबरदस्ती नहीं कर सकता, तुम अपनी मर्जी के मालिक हो, लाइक राफिद्दीन दीन में जबरदस्ती नहीं, फैसला जरा सोच समझ कर करना कि कलमा तुमने किसका पढ़ा है। तुम तो हनफी भी नहीं रहे, अबू हनीफा कहते हैं कि मेरी बात जब टकरा जाए हदीस से तो हदीस को ले लेना, तुमने ना हदीस ही ली ना अपने इमाम का कौल ही माना, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के हुए ना उधर के रहे, धोबी का गधा ना घर का ना घाट का, वही हिसाब है हमारा। हम अबू हनीफा की भी बात मानकर हनफी नहीं बन सके और हदीस भी हमने नहीं मानी, हम कहीं के नहीं हुए। मेरे भाइयों, कम से कम किसी एक की तो बात मान लेते, अबू हनीफा की बात मानोगे तो ऑटोमेटिक हदीस मानना पड़ेगी, और हदीस मान लोगे तो ऑटोमेटिक अबू हनीफा की बात पर भी अमल हो जाएगा। पूछने वाला खामोश नहीं हुआ, एक और सवाल ठोंक डाला, कुरान और हदीस की बात तो बहुत दूर की बात, इज़ा कुलत कौलन युखालिफु कौलु सहाबा, अगर आपकी बात किसी सहाबी के कौल से टकरा जाए, सहाबी की बात कुछ और हो और आपकी बात कुछ और हो, तो सहाबी की बात माने या आपकी बात माने, सहाबी की बात पर अमल करें या आपकी बात पर अमल करें। इमाम साहब का जवाब सुनो, अबू हनीफा का जवाब आप सुनो, कहते हैं उतरुकु कौली बि कौली सहाबा, मेरी बात छोड़ देना सहाबी के कौल के आगे, मेरी बात छोड़ देना सहाबी के किरदार और फेलो अमल के आगे, क्योंकि वो सहाबी है उसने जनाबे मोहम्मद, मेरी बात छोड़ देना उसकी ले लेना, क्योंकि वो सहाबी है उसने मोहम्मद रसूलुल्लाह की मैयत को पाया है, उसने नबी का साथ लिया है, वो नबी को देख कर ईमान लाया है, उसको नबी की जिंदगी के बारे में जो तजर्बा है वो हमें नहीं है, इसलिए उसकी बात को ले लेना और मेरी बात को छोड़ देना। इसके बावजूद कोई कहेगा कि अबू हनीफा किसी इमाम के पैरोकार थे? जाओ एक सवाल करके बत मैं रुखसत हो जाऊंगा, यह सवाल तो मैं छोड़ दूंगा, मुझे बताओ कि तकलीद फर्ज है कि वाजिब है कि सुन्नत है कि मुस्तहब है, क्या है? चलो जो है तो सारे मुसलमानों पर है या सिर्फ एक बिरादरी पर है? और अगर सारे मुसलमानों पर है तो सारे मुसलमानों में तुम्हारे इमाम भी शामिल हैं या नहीं?
और अगर तकलीफ सब पर फर्ज है या वाजिब है या सुन्नत है तो तुम्हारे इमाम भी किसी के मुकल्लिद थे या नहीं? मुझे ये बताओ, तकलीद अगर फर्ज या वाजिब थी तो तुम्हारे इमाम किसकी किया करते थे? और अगर तुम्हारे इमाम किसी की करते थे तो तुमने उसकी क्यों छोड़ी जिसकी तकलीद तुम्हारा इमाम करता था? और जब तुम्हारा इमाम किसी की तकलीद नहीं करता था, वो बगैर तकलीद के मुस्तहिद था, वो एक इंसान था, अगर वो बगैर तकलीद के ऐसा कर सकता है तो तुम क्यों नहीं कर सकते हो? आज तुम्हारे पास इसका कोई जवाब नहीं। लाइट चली गई ना? आ जाए तो आ जाए। तो मैं अर्ज ये कर रहा था, आज उनके पास इस बात का जवाब नहीं। वो अपने इमामों के बारे में बताएं कि वो हनफी थे के शाफी के मालिकी अम्बली। हमसे पूछो, हम तो एक ही जवाब देंगे कि वो अहले हदीस थे। अहले हदीस कहने में कोई नुकसान नहीं होता और हनफी शाफी कहने में नुकसान होगा, इसलिए कि अबू हनीफा भी किसी इमाम के अगर मानने वाले थे तो तुमने उस इमाम का नाम क्यों छोड़ दिया? सुनो, खुद अबू हनीफा के बाप के बारे में तुम फैसला नहीं कर सकते हो कि वो किस इमाम के मानने वाले थे। और जिन लोगों के पास इस बात का जवाब नहीं हो कि अबू हनीफा के बाप हनफी थे कि शाफी के मालिकी, वो आज हमको हनफी और शाफी और मालिकी बनाने की बात करते हैं। सुनो, अबू हनीफा अहले हदीस थे क्योंकि उन्होंने यही कहा है कि जब सही हदीस मिल जाए तो वही मेरा मजहब है। अल्फाज सुनना चाहते हो उनके, उनके अल्फाज ये हैं, इजा सहल हदीस फहुआ मजहबी, जब सही हदीस आ जाए तो वही मेरा मजहब है, उसी पर अमल कर लेना। अबू हनीफा कह रहे हैं जब सही हदीस आ जाए तो उसी पर अमल कर लेना। ईमानदारी के साथ बताओ, अहले हदीस क्या कहता है, हम और आप क्या कहते हैं? हमारा भी तो वही कहना है। यही बात हम कहते हैं तो हम गुस्ताख हो जाते हैं, और यही बात तुम्हारा इमाम कहता है तो करोड़ों लानत नाजिल होती हैं उस शख्स के ऊपर जो अबू हनीफा के कौल को रद्द कर देता है। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, और तुम कत्ल भी करते हो तो चर्चा नहीं होता। यह है अबू हनीफा का जवाब। आइए, किस तरीके से फिरकेबाजी को मिटाया, इख्तलाफ को। अब दूसरे इमाम को ले लो। अब मैं लेता हूं इमाम मालिक को। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह को देखो क्या फरमाते हैं। फरमाते हैं, इन्नमा अना बशर उख्ती व उसी कुल मा वा फकल किताब व सुन्नत फखुजूहु व कुल मा वा फक मा लम युवाफिकिल किताब व सुन्नत फतरुकूहु। इमाम मालिक क्या कहते हैं, मैं भी एक इंसान हूं। यही तो हम कहते हैं कि चारों इमाम इंसान थे, खता और गलती सबसे हो सकती है। अबू हनीफा ने भी यही खदशा जाहिर किया। क्या कहते हैं, इन्नमा अना बशर, मैं भी एक इंसान हूं, उख्ती व उसी, कभी कभी गलत बात भी कह जाता हूं और सही बात भी कह जाता हूं, कहीं मेरी गलत बात को सही समझ कर अमल ना कर लेना, बल्कि ये देखना कि कुल मा वाफकल किताब व सुन्नत, मैंने जो बातें कही हैं उनमें से कितनी बातें किताब व सुन्नत की मुआफ़िकत कर रही हैं, कितनी बातें कुरान और हदीस से मिल रही हैं। जो बातें कुरान और हदीस से मिले फखुज़ू, उसको ले लेना। वकुल मा वा मालम युवाफिक, और जो बातें नहीं मुआफ़िकत कर रही हैं किताब व सुन्नत से, फतरुकून को छोड़ देना। जो बातें कुरान और हदीस से मिल रही हैं उनको ले लेना, और जो बातें कुरान और हदीस से नहीं मिल रही उनको छोड़ देना। इमाम मालिक ने जो बात कही वही तो हम कहते हैं कि चारों इमाम अपनी जगह पर, सबकी इज्जत और एहतराम अपनी जगह पर। मेरे पास किसी इमाम का मसला लाओ, कुरान हदीस से जिस इमाम की बात मिलती होगी आमन्ना सद्दकना, हम सारे इमामों की बात मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन जिस वक्त जिस इमाम की बात जितनी ज्यादा रसूल से मिलेगी उस मसले में उस इमाम की हम सबसे ज्यादा बात मानेंगे। इस एतबार से हम चारों इमामों को मान लेते हैं, आपकी तरह नहीं है कि बरहक तो चारों को कहें, माने एक को और तीन को रिजेक्ट कर दें, चाहे उसकी बात कितनी ज्यादा कुरान और सुन्नत से मुआफ़िकत कर रही हो, लेकिन नहीं मान सकते क्योंकि हम उस इमाम को नहीं मानते। हाँ, एक मसले में मानते हैं, बस एक मसले में, और वो मानना मजबूरी है
मसला क्या है? किसी औरत का शौहर घर से गायब हो जाए और जब बताए नहीं, कहे बगैर चला जाए, तार नहीं, टेलीफोन नहीं, पता नहीं क्या हो गया, आया मर गया या जिंदा है, कोई खैर खबर नहीं, तो औरत कितने दिन अपने शौहर का इंतजार करेगी? अबू हनीफा का पहला कौल है 120 साल, और धीरे धीरे आते आते 90 साल पर अटक गया कि इतने दिन बीवी अपने शौहर का इंतजार करेगी। अशरफ अली थानवी हमारे इंडिया में बड़े मकबूल माने जाते हैं, आपके यहां पर भी माने जाते होंगे। उन्होंने 90 साल का तखमीना लगाया कि एक लड़की की शादी मान लो 20 साल में या 15 साल में हो गई, इंडिया में वहां जल्दी होती है, आपके यहां तो 40-40 साल की लड़कियां बैठी हुई हैं। 15 साल की लड़की की शादी हो गई, अब उसकी उम्र 20 साल हुई, शौहर गायब, अब वो 90 साल इंतजार करेगी, कितने साल की हो गई? 110। 15 की शादी हुई, 5 साल रही शौहर के साथ, 20 साल की होगी, शौहर गायब, अब 90 साल इंतजार करेगी, तो 90 और 20, 110। अब वो समझेगी कि मेरा शौहर मर गया, अब वो इद्दत गुजारेगी 4 महीना 10 दिन, उसके बाद वो शादी करेगी दादा से या परदादा से, वो अल्लाह बेहतर जाने। अब वो जाकर शादी करेगी। अशरफ अली थानवी ने चारों मसलकों को देखा, उनको इमाम मालिक का एक कौल नजर आया, 4 साल इंतजार करेगी, जो हदीस से मुताबिकत रखता है। उन्होंने कहा कि 4 साल की इंतजार मान लो। हनफियों ने एकजुट होकर कहा कि अगर हम अबू हनीफा का कौल छोड़ देते हैं और इमाम मालिक की बात मान लेते हैं, 4 साल का मसला मान लेते हैं, तो तकलीफ जा रही है अबू हनीफा की। अशरफ अली साहब, ऐसा रास्ता निकालो कि तकलीफ ना जाए, यानी सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। इमाम साहब कहते हैं कि इसमें एक ही रास्ता, चारों इमाम बरहक, इस मसले में अगर अबू हनीफा का माना जाए तो लड़की बूढ़ी हो रही है, जिनाकारी पर उतर आएगी, अगर आपने उसको 4 साल के बाद निकाह की इजाजत नहीं दी, बदफेली और बद किरदारी उसके अंदर पैदा हो जाएगी, छिछोरे लड़के उसके पास आना शुरू हो जाएंगे, इसलिए इमाम मालिक का मसला मान लो 4 साल वाला। फिर लोगों ने कहा कि इसमें अबू हनीफा की तकलीफ चली जाएगी, कहने लगे तकलीफ चली जाए चली जाने दो, अगर अबू हनीफा की बात मानकर अड़े रहोगे तो इस्लाम चला जाएगा। बहुत अच्छी बात कही है, ये उनके अल्फाज सुनहरे अल्फाजों से लिखने के लायक है। कहा कि तकलीफ जा रही है जाने दो, इस्लाम तो बचा है, और अगर अबू हनीफा की बात मान लोगे तो इस्लाम का जनाजा उठ जाएगा, औरत जिनाकारी पर उतर आएगी, जो शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह है, जिनाकारी पर आमादा हो जाएगी, कौन इंतजार करेगा 90 साल, और 90 साल के बाद फिर वो किससे शादी करेगी, और शादी भी कर ली तो अब बच्चे पैदा करने के लायक नहीं रहेंगे, यहां तकलीफ करेंगे। अहले हदीस कहता है 8 रकात तरावी की हदीस सही है नहीं मानेंगे हम, 20 की मानेंगे। अरे फिर 20 की क्यों मानते हो? कहने लगे जितने ज्यादा पढ़ेंगे उतना ज्यादा सवाब, दलील देखिए। हमने कहा फिर तो तरावी 36 तक की दलील मिलती है और 40 तक की दलील मिलती है, जितनी ज्यादा पढ़ोगे उतना ज्यादा सवाब, तो 40 की रकात क्यों नहीं मान लेते? कहने लगे हम तो अपने इमाम के मुकल्लद हैं, जितने मेरे इमाम ने बताई उतनी पढ़ेंगे। झगड़ा तो इसी बात पर है, हदीस अपनी जगह पर है, लेकिन हम नहीं मानेंगे, हमको मनवाना है तो अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का कौल लेकर आओ, कभी सुन लेना फुर्सत से। बड़ी दर्द भरी है दास्ता मेरी, कितनी हदीसें ऐसी हैं कि जिन पर इन्होंने बुलडोजर चलाया है, किताबुल ईमान से लेकर इमाम बुखारी की किताबुत तौहीद आखिरी हदीस तक जाइए और चले जाइए, ऐसी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जो बुखारी में 7,000 हदीसें लाए, उनमें से 2,500 हदीसें ऐसी हैं जिनको आज नहीं माना जाता है, सिर्फ ये कहकर रिजेक्ट कर दिया जाता है कि हमारे इमाम से टकरा रही हैं। हदीस है लेकिन नहीं माने। इमाम मालिक का भी कौल पेश कर दिया, अब एक कौल और पेश कर रहा हूं, देखिए किस तरीके से मिटाया इख्तलाफ को इन इमामों ने। अब आओ इमाम शाफई का देख लो, उसके बाद मैं एक एक कुरान की आयत पढ़ूंगा इख्तलाफ मिटाने के लिए, और एक एक हदीस पढ़ूंगा, यानी इमामों ने भी मिटाया।
قرآن نے بھی اختلاف مٹایا, حدیث نے بھی اختلاف مٹایا, ہمیں اور آپ کو بھی قرآن و حدیث کی روشنی میں اختلاف کا علاج یہ ہے کہ ایسے ہی مٹے گا علاج, یہی اختلاف کا علاج ہے, دوسرا کوئی علاج ہی نہیں ہے. میٹنگیں کر لو, لکم دینکم ولی دین, تم نیچے باندھو ہم اوپر باندھتے ہیں, بس یہ اختلاف مٹنے کی شکل نہیں ہے. اختلاف کیسے مٹے گا؟ جو طریقہ جناب محمد رسول اللہ نے بتایا اور اللہ نے بتایا اس طریقے پر اختلاف مٹے گا. چلو اماموں کو مانتے ہو, اماموں نے اختلاف کیسے مٹایا؟ لو امام ابو حنیفہ کی دلیل دے دی, مالک کی دے دی, امام شافعی کی دلیل لو. امام شافعی کیا کہتے ہیں؟ اذا وجدتم فی کتابی خلاف سنت فقولوا بسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدعوا ما قلتو. امام شافعی فرما رہے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ اذا رأیتم, اذا وجدتم فی کتابی, جب تم میری کتاب کے اندر کوئی ایسی چیز پاؤ خلاف سنت رسول اللہ, جو اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہو, اگر تم میری کتاب میں کوئی ایسی چیز پاؤ جو ہمارے, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے حدیث کے خلاف ہو, تو کیا کرو؟ کہتے ہیں فقولوا بسنت رسول اللہ, تو اسی پر عمل کرو جو رسول اللہ نے کہا ہے, اسی کو پکڑو جو اللہ کے رسول نے کہا. فدعوا ما قلتو, اور جو میں نے کہا اس کو چھوڑ دو, جو میں نے کہا ہے اس کو نظر انداز کر دو, اس کو چھوڑ دو, اس لیے کہ کائنات میں اگر کسی کی بات مانی جائے گی تو جناب محمد رسول اللہ کی مانی جائے گی, میری بات نہیں مانی جائے گی. امام شافعی نے بھی اس اختلاف کو یہ کہہ کر ختم کر دیا. اب ایک امام اور رہ گیا, دل چاہتا کہ اس کا بھی قول پیش کر دوں آپ کے سامنے, وہ ہے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ. انہوں نے بھی کیا کہا؟ انہوں نے تو لفظ تقلید کا لفظ اپنی زبان سے استعمال کرتے ہوئے لفظ استعمال کیا, فرمایا لا تقلدنی ولا تقلدن مالکن ولا الشافعی ولا الاوزاعی ولا الثوری خذ من حیث اخذو. کیا جواب دیا انہوں نے؟ فرمایا لا تقلدن, لا تقلدنی, تو میری تقلید مت کرو. دیکھیے احمد ابن حنبل نے کتنے صاف الفاظ میں کہہ دیا, لا تقلدنی, تو میری تقلید مت کرنا, ولا تقلدن مالکن, اور ہرگز ہرگز تم امام مالک کی تقلید بھی مت کرنا, ولا الشافعی, نہ امام شافعی کی تقلید کرنا, ولا الاوزاعی, نہ امام اوزاعی کی تقلید کرنا, ولا الثوری, نہ امام ثوری کی تقلید کرنا, بلکہ مسائل وہاں سے لینا, خذ من حیث اخذوا, تم وہاں سے مسئلے لینا جہاں سے انہوں نے مسئلے لیے, تم وہاں سے مسئلے لینا جہاں سے ان لوگوں نے مسئلے لیے ہیں. ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ آؤ, ایسی کون سی چیز ہے جو اللہ کی کتاب قرآن کے اندر موجود نہیں, جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر موجود نہیں؟ ایک شخص ہے آپ کے فیصل آباد میں, فیصل آباد میں اس کا ہمارا کتابی ایک انداز چل رہا ہے, وہ میرے خلاف لکھتا میں اس کے خلاف لکھتا ہوں. فیصل آباد سے بریلویوں کا ایک پرچہ نکلتا زمزم, میرے یہاں سے ایک پرچہ نکلتا جامعہ سراج العلوم جھنڈا نگر سے السراج, برابر اس میں جواب دیا جا رہا ہے. آگے کہتا ہے کہ قرآن و حدیث کے اندر وہ مسئلے نہیں ہیں جو اماموں نے بتائے ہیں, یعنی بہت سی باتیں قرآن و حدیث کے اندر نہیں ہیں, اماموں نے اس کو آج کس دور کے حساب سے واضح کیا ہے. میں نے اس سے کہا کہ اگر سارے مسائل کا جواب اماموں نے دیا ہے تو مجھے فقہ حنفیہ سے اس سوال کا جواب دو. امریکہ چاند پر زمین بیچنا شروع کر دیا ہے اور ایک دن انسان چاند کے اوپر رہے گا, زمانہ ترقی کرے گا. حدیث میں آتا ہے چاند دیکھ کر روزہ رکھو, چاند دیکھ کر عید مناؤ. جب انسان چاند پہ رہے گا تو کیا دیکھ کر روزہ رکھے گا, کیا دیکھ کر عید منائے گا؟ مجھے اس کا جواب فقہ حنفیہ سے دو, ابو حنیفہ کے قول سے. میں نے کہا گرین لینڈ ایک ایسا ملک ہے جہاں چھ مہینے سورج نکلتا ہے, چھ مہینے رات رہتی ہے, چھ مہینے دن. حدیث میں آتا ہے جب سورج غروب ہو جائے تو روزہ افطار کرو, وہاں چھ مہینے غروب ہی نہیں ہو رہا ہے, وہاں کے لوگ روزہ افطار کریں گے یا نہیں؟ مجھے فقہ حنفیہ سے جواب دو. ایسے پیچیدہ مسائل کا جواب قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے اور تم کہتے ہو فقہ حنفیہ, مجھے بتاؤ حنفیہ کیا کہا ابو حنیفہ نے؟ میں نے کہا میں انڈیا سے آیا ہوں, میرے موبائل میں گانے بھرے ہوئے ہیں, آپ نے مجھے فون کیا اور میں اللہ اکبر کہہ کر نیت باندھے ہوئے تھا, میری گھنٹی کی جگہ پر گانا بجنے لگا انڈیا کا, نماز کی حالت میں, بتائیے میں کیا کروں؟ موبائل کو نکال کر جیب سے گانا بند کر دوں, موبائل سوئچ آف کروں یا آن ہی رہنے دوں؟ موبائل نکال سکتا ہوں یا نہیں نکال سکتا ہوں جیب سے اور بند کر سکتا ہوں یا نہیں؟ نوٹ. میں نے اس سے کہا سنو اس کا جواب مجھے فقہ حنفیہ سے چاہیے, ابو حنیفہ کے قول و فعل سے چاہیے, مجھے اس کا جواب دیجئے فقہ حنفیہ سے. تو ہم سے کہتا ہے یہاں آنے کے بعد کراچی جب میں آیا تو میں نے اس سے بات کی کہ میں آ چکا ہوں, تو مجھ سے کہتا ہے کہ کیوں نہیں نکالے گا؟
मैंने कहा मैं तो तुमसे पूछ रहा हूं, तुम्हारी किताब में तो यह लिखा है कि नमाज की हालत में अगर किसी ने कुरान को उठा लिया और उसको पढ़ लिया, बतलत सलातुहु, तो उसकी नमाज बातिल हो जाती है। नमाज की हालत में हिदाया किताबुस सलात के अंदर लिखा हुआ कि जिसने नमाज की हालत में कुरान उठा लिया, पढ़ लिया, जैसे सऊदी अरब में एक आदमी पढ़ता है, पीछे आदमी देखते हैं, कहा जिसने कुरान को पढ़ लिया, देख लिया, बतलत सलातुहु, तो नमाज बातिल हो जाती है। कहने लगा हां सही है। मैंने कहा अब बताओ। बोला नहीं निकाल सकता है मोबाइल। मैंने कहा गाना बजने दें। मैंने उससे कहा गाना बजने दू। कहने लगा बजने दो, निकालोगे तो नमाज बातिल हो जाएगी। मैंने कहा कुरान उठाने से नमाज बातिल हो जाती है। कहने लगा हां। हमने कहा फतावा आलमगीरी देख, उसमें लिखा है कुत्ते के बच्चे को उठाकर गोद में लेकर अगर कोई नमाज पढ़े तो जाजत सलातु नमाज हो जाती है। मैंने कहा अब बता क्या फतवा देता है, कुत्ते के पिल्ले को उठाकर नमाज पढ़ी जाए तो हो जाएगी, हम मोबाइल निकाल कर बंद करके जेब में रख दे तो नमाज बातिल हो जाएगी। मैंने कहा फिकह हनफिया से जवाब दो। फोन आना बंद हो गया। कौन सा ऐसा मसला है? अल्लाह के नबी अपनी नवासी उमामा को जब नमाज पढ़ते थे तो जमीन से उठा लेते थे, गोद में ले लेते थे, रुकू करते थे उसको रख देते थे, बिठा देते थे, फिर खड़े होते थे तो गोद में ले लिया करते थे। अल्लाह के नबी उमामा को उठा रहे हैं, गोद में ले रहे हैं, बिठा रहे हैं, अल्लाह के नबी की नमाज में फर्क नहीं पड़ता है। अहले हदीस की दलील यही हदीस है कि जब बच्ची को गोद में उठाया जा सकता है, रखा जा सकता है, तो नमाज की हालत में अगर मोबाइल बजने लगे तो उसको उठाकर निकाल कर बंद करके फिर जेब में रखा जा सकता है। हमारे पास हदीस है, कयामत की सुबह तक कोई भी सवाल पेश करो, अहले हदीस इंशाल्लाह उसका जवाब सिर्फ रब के कुरान से देगा, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान से देगा। क्योंकि अहले हदीस इसका अकीदा यह है कि अलयौम अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम निअमती, ऐ नबी आज मैंने दीन को मुकम्मल कर दिया है तुम्हारे लिए। अल्लाह ताला ने नबी अकरम के जमाने में नबी अकरम के ऊपर ही दीन को मुकम्मल कर दिया था। जब दीन मुकम्मल हो चुका है तो उसमें कोई चीज बाकी नहीं रही है। अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, अहमद इब्न हंबल, आला हजरत गौसे पाक, अहमद रजा, ये सारे के सारे लोगों का पता भी नहीं था, ये लोग पैदा नहीं भी होते तब भी दीन में कोई कमी नहीं थी, और ये बाद में आ गए तब भी दीन में कोई इजाफा नहीं हो गया। दीन वही माना जाएगा जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने दिया। बात इतनी सी और इतनी मोटी, अकल में भी उतर रही है, दिमाग में भी बैठ रही है, लेकिन मौली साहब नहीं मानेंगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब कहा था कि लोगों एक अल्लाह की इबादत करो तो कौम ने जवाब दिया था कालू वजदना आबाना, हमने तो अपने बाप दादा को यही करते हुए देखा, हम भी यही करेंगे। वही रविश पे हम बह रहे हैं। चारों इमामों से मैंने आपको सबूत दे दिया है। पानी बहुत ठंडा है, रख दीजिए, अब ना दीजिएगा। तो आइए, ये तो इमामों ने इख्तलाफ को खत्म किया, आइए जरा कुरान की एक दो आयतें सुन लें, कुरान ने इख्तलाफ को कैसे खत्म किया और इख्तलाफ मिटाने का तरीका भी यही है। पहली आयत, या अय्युहल्लज़ीन आमनु, या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून वअ'तसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अदाअन फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फअस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना। पूरी आयत पर मैं नहीं चल पाऊंगा, इसके उस टुकड़े पर गौर करो। आई मानो वालो, अल्लाह से डरो जैसा कि उससे डरने का हक है। वला तमूतुन्न इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, और तुम ना मरो मगर मुसलमान होकर, यानी जब मौत तुम्हारे पास आए तो पूरे के पूरे तुम मुसलमान रहो। फिर कहा जा रहा है वअतसिमू बिहब्लिल्लाह, देखिए इख्तलाफ मिटाने का तरीका, वअतसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन, तुम सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो। वअतसिमू वैसे ही जमा मुज़क्कर हाज़िर का सेगा है, और फेले अम्र है वअतसिमू
تم سب پکڑ لو بحبل اللہ اللہ کی رسی قرآن کو, اور جمعین تاکید کے لیے کہہ دیا گیا سب مل کر. یعنی یہ نہیں کہا کوفہ والوں کا مسلک الگ ہے, عراق والوں کا الگ ہے, انڈیا والوں کا الگ, پاکستان والوں کا الگ, نہیں, جمعیاں کہہ کر یہ بتا دیا تم سب ایک ساتھ مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. ولا تفرقوا, اور فرقوں میں مت بٹو. دیکھیے قرآن نے لفظ فرقہ استعمال کیا, کیا کہا؟ ولا تفرقوا, اور فرقوں میں مت تقسیم ہو, فرقوں میں مت بٹو. فرقوں میں بٹنے سے بچا رہا ہے قرآن, تو اس کا طریقہ کیا بتا رہا ہے؟ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. مطلب کیا نکلا؟ اس کا مفہوم نکالیے, اس کا سیدھا مفہوم اور الٹا مفہوم دونوں نکالو. مفہوم سیدھا کیا ہے؟ اللہ کی رسی کو پکڑو گے تو فرقے مٹیں گے. آج فرقے بنے ہوئے ہیں, مطلب یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے نہیں پکڑا ہے. دونوں مفہوم آپ اپنے سامنے رکھیے. آج قرآن نے اصول بتایا ہے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, تم سب اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو. وَلَا تَفَرَّقُوا, فرقوں میں مت بڑھو. یعنی مضبوطی سے قرآن کو پکڑو گے تو فرقے مٹیں گے. آج فرقے موجود ہیں, بلکہ 72 فرقے وجود میں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے نہیں پکڑا ہے, یہ مطلب ہے. اور فرقے کا لفظ استعمال کیا, بلا تفرقوا, فرقوں میں مت بڑھو. اور جو اللہ کی رسی کو یعنی قرآن کو مضبوطی سے پکڑے گا, آٹومیٹک وہ حدیث کو پکڑے گا ہی. بغیر حدیث کو پکڑے ہوئے وہ قرآن کو پکڑ ہی نہیں سکتا ہے. اللہ نے ایسا ہی نازل کیا ہے قرآن کو کہ مجبور ہو کر تمہیں حدیث کو پکڑنا ہی پڑے گا, پکڑنا ہی پڑے گا. جو لوگ حدیثوں کا انکار کرتے ہیں اور صرف قرآن کو مانتے ہیں, ان سے ایک بات پوچھ لیجیے, ختنہ کراتے ہو یا نہیں کراتے ہو؟ جاؤ پورے قرآن میں ختنے کا ثبوت دکھلا دو. حدیث کو مانتے ہو, قرآن کو نہیں مانتے ہو, بتاؤ جناب محمد رسول اللہ کے باپ کا کیا نام تھا, ماں کا کیا نام تھا؟ قرآن سے ثابت کرو, قرآن سے دکھاؤ. ایسے تڑپے گا جیسے مچھلی پانی کے بغیر تڑپتی ہے. سنیے میرے بھائیو, جو قرآن کو پکڑے گا مضبوطی سے, اس کے لیے چارہ نہیں ہے, مجبور ہے, وہ پکڑے گا ہی حدیث کو, کیونکہ بغیر حدیث پر عمل کیے ہوئے قرآن پر عمل کر ہی نہیں سکتا. پہلی دلیل, قرآن نے کہا ہے انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ. اللہ فرماتا ہے کہ سارے مردے حرام. انما حرم علیکم المیتۃ, مردے حرام, والدم, خون بھی حرام. جب سارے مردے حرام ہیں, قرآن کہہ رہا ہے, تو ہمیں کوئی بھی مری ہوئی چیز نہیں کھانی چاہیے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ دو مردے حلال ہیں, اور آپ نے ان کا نام بھی لیا. آپ نے فرمایا ایک مچھلی اور ایک ٹڈی. ٹڈی میں نے بھی نہیں دیکھی, اس لیے پوچھنا نہیں ٹڈی ہوتی کیا ہے, بس میں نے پڑھا ہے. ایک مچھلی اور ایک ٹڈی. السمک والجراد, ایک مچھلی اور ایک ٹڈی. کبھی کبھی سنتے ہیں ٹڈیوں کا دل نکلتا اور کھیتوں میں آ جاتا تو پوری کھیتی, پورا کھیت برباد کر دیتی ہیں وہ لوگ. تو ایک ٹڈی اور ایک, لیکن قرآن کی آیت کو کس نے بتایا؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا ودم, اور خون بھی تمہارے اوپر حرام ہے. اللہ کے نبی, قرآن کہتا ہے سارے خون حرام ہیں, لیکن حدیث, اللہ کے نبی کا قول, آپ کا فعل, آپ کا عمل بتلاتا ہے کہ دو خون حلال ہیں. آپ نے فرمایا دو خون کھا سکتے ہو آپ. فرمایا الکبد والطحال, ایک کلیجی اور دوسری تلی. کلیجی کیا خونی تو ہے, تلی کیا ہے؟ بہت سے ہمارے بھائی کہتے ہیں مکروہ ہے. ان کے ہاں جو چیز سمجھ میں نہ آپ کہہ دو مکروہ ہے. ایک انڈیا میں مفتی مل گیا, بولا بیڑی سگریٹ کو آپ نے حرام کہہ دیا, یہ بھی مکروہ ہے, دکھاؤ قرآن حدیث میں کہاں آیا. میں نے کہا بیڑی سگریٹ مکروہ ہے؟ بولا ہاں. ہم نے کہا حرام نہیں ہے؟ کہا نہیں. میں نے کہا اچھا فضول خرچی تو ہے؟ بولا ہاں. ہم نے کہا پیسہ جو جاتا ہے اس میں وہ فضول خرچی ہے کہ نہیں؟ کہا ہم نے کہا ہاں. وہ کہنے لگا ہاں فضول خرچی تو ہے, اچھی چیز نہیں ہے اس میں پیسہ جائے. میں نے کہا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, اللہ کہتا فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. اب یہ بتاؤ شیطان کا بھائی بننا حلال ہے یا حرام یا مکروہ, کیا ہے؟ چپ ہو گیا, کوئی دلیل سے بات نہیں ان کے یہاں. تو قرآن کی آیت کو سمجھنے کے لیے حدیث کی ضرورت ہے. اللہ فرماتا قرآن میں السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما, چوری کرنے والے مرد اور چوری کرنے والی عورت دونوں کا ہاتھ کاٹ دو. اب کتنی چوری کرے گا؟
एक रुपया चुराया हाथ काट दोगे? कौन सा हाथ काटोगे, दायां या बायां? कितना काटोगे, एक उंगली, दो उंगली, पूरा पंजा, पूरा गट्टा, पूरी कलाई? दोबारा चोरी करे तो क्या काटोगे? चोर की आदत नहीं बदली, तीसरी बार चोरी की तो आप क्या काटोगे? चौथी बार चोरी की तो फिर क्या काटोगे? कितनी चोरी पर आप उसका हाथ काटेंगे? ये सारी तशरीह कुरान की इस आयत की आपको मिलेगी मोहम्मद रसूलुल्लाह की हदीस में। इसलिए अल्लाह जो फरमा रहा है वातसिमू बिहब्लिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो, उसका मतलब यह है कि कुरान और हदीस दोनों को मजबूती से पकड़ लो, क्योंकि कुरान को पकड़ोगे तो हदीस ऑटोमेटिक पकड़ना ही पड़ेगी आपको। अल्लाह ने फरमाया ज़ानियत वज़ानी फजलदू कुल्ल वाहिद मिनहुमा मियत जल्दा, जिना करने वाली औरत और जिना करने वाले मर्द दोनों को 100-100 कोड़े मारो। कुरान ने तो आम लफ्ज इस्तेमाल किया, जो भी जिना करता हुआ पकड़ा जाए, गवाह हो या इकरारे जुर्म कर ले तो उसके 100-100 कोड़े मारो। लेकिन अल्लाह के नबी की हदीस फरमाती है नहीं, ये कुंवारे मर्द के लिए है, कुंवारी औरत लड़की के लिए। शादीशुदा मर्द और शादीशुदा औरत अगर जिना करती है तो उसको 100 कोड़े नहीं मारे जाएंगे, बल्कि उसको रजम किया जाएगा, संसार किया जाएगा। यह तशरीह हमें हदीस में मिलेगी। इसलिए कुरान को समझना है तो हदीस का सहारा लेना ही पड़ेगा। कुरान हदीस दोनों बस एक वही है, मतलू है, खैर मतलू है, एक की तिलावत होती है, एक की तिलावत नहीं होती, वरना हदीस भी मेरे भाइयों वही अहमियत रखती है। बगैर हदीस के आप कुरान को नहीं समझ सकते, दोनों जुड़वा भाई समझो। तो कुरान की एक आयत से पता चल गया कि तब फिरके कब मिटेंगे, जब हम अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ेंगे। और आज हम अल्लाह की फिरके में बटे हुए हैं, इसका मतलब यह है कि हमने अल्लाह के रसूल की हदीस को नहीं पकड़ा। आयत नंबर दो, आयत नंबर दो, दूसरी आयत पढ़ूंगा उसके बाद एक हदीस। आयत नंबर दो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इस पर जरा गौर कीजिएगा और एक एक लफ्ज पर गौर कीजिएगा, मैं इससे कुछ एक पॉइंट निकालूंगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्री मिनकुम। देखिए लफ्ज अतीउ कहां आ रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्री मिनकुम। अब अतीउ नहीं आया है, व उलिल अम्री मिनकुम, और उसके बाद क्या कहा जा रहा है, फाइन तनाजा तुम फी शैइन फरुद्दूहू इलल्लाहि वर रसूल, और उसके बाद एक और जबरदस्त जुमला, इन कुंतुम तुमिनून बिललाहि वल यौमिल आखिर। कॉन्टेक्ट देखिए, मोमिन, मुस्लिम और काफिर, ये सब इस आयत के अंदर पेश कर दिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमानो वालो, अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, व अतीउर रसूल, और रसूल की इताअत करो। इन दोनों के साथ अतीउ का लफ्ज आ रहा है, अतीउल्लाह अल्लाह की इताअत करो, व अतीउर रसूल और रसूल की भी इताअत करो, व उलिल अम्र मिनकुम और अपने अमीर की, हाकिम वक्त की भी इताअत करो। लेकिन हाकिम वक्त की इताअत के साथ अतीउ का लफ्ज नहीं आया है, सिर्फ वाव आतिफा आया है, मतलब क्या है, अल्लाह की इताअत हर हाल में होगी, रसूल की इताअत हर हाल में होगी, इमाम की इताअत मशरूत होगी, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत के साथ हाकिम वक्त और अमीर की इताअत मशरूत होगी। अगर हाकिम वक्त या आपका अमीर या आपका आलिम अगर कोई बात कह रहा है तो उसको देखा जाएगा रब के कुरान में और मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान में, अल्लाह और उसके रसूल के हद के अंदर उसको देखा जाएगा। उसको अगर आपका हाकिम, आपका अमीर अगर वो बात कह रहा है जो अल्लाह और उसके रसूल के यानी कुरान में और हदीस में मौजूद है तो मानी जाएगी। जैसे हजरत उमर फारूक ने कहा था खड़े होकर कि आए लोगो, तुमने मुझे अपना अमीर बनाया है, अगर मैं कभी तुम्हें कुरान और हदीस से हटकर कोई काम करने के लिए कहूं तो तुम मेरा क्या करोगे, तो मुझे हटाओगे? लोग खामोश हैं। फिर कहा कि तुम मेरा क्या करोगे, खामोश हैं। फिर कहा कि आए लोगों, अगर मैं कुरान हदीस से हटकर तुम्हें कोई काम करने के लिए कहूं तो तुम क्या करोगे? एक नौजवान खड़ा हुआ और कहा, आए उमर, हिम्मत है तो जरा कहकर दिखा, हिम्मत है तो जरा करवा के दिखा। कहा, मैंने ये नहीं पूछा कि तुम मुझे चैलेंज करोगे, मेरा क्या करोगे? कहा, उमर, तेरी तलवार छीनकर तेरी गर्दन उड़ा दूंगा।
حضرت عمر فاروق نے نظر آسمان کی طرف ڈالی اور فرمایا اللہ ایسے نوجوان پیدا فرما دے تاکہ میرے بعد بھی آنے والا کوئی امیر کتاب و سنت سے ہٹ کر کوئی کام کرنے کی جرت نہ کر سکے. اللہ اس نوجوان کی حفاظت فرما. یہ ہوتے تھے دل کے صاف. یہاں تو لوگ منہ پھیر لیتے ہیں, کیوں میرے امام کی بات نہیں مانی, منہ پھیر لیتے ہیں لوگ, بولنا چھوڑ دیتے ہیں لوگ, مسجدوں میں آنا ترک کر لیتے ہیں. ایک مرتبہ ہمارے یہاں جھگڑا ہو گیا, زور سے آمین بولے, مسجد بنانے نہیں دیتے تھے ہم لوگوں کے علاقے میں, تو ہم نے کہا جاؤ زور سے آمین بولو. بول دیا لڑکے, ان لوگوں نے مقدمہ دائر کر دیا, کیس کیا, کٹگھرے میں ہم کو بھی جانا پڑا. جج نے کہا بھائی جب ان کی مسجد ہے آپ لوگ زور سے آمین بھی بولتے ہیں, کیا بات ہے, کیوں جاتے ہیں آپ ان کی مسجد میں؟ میں نے کہا یہ لوگ بلاتے ہیں ہم کو. جج کہتا ہے کیا بات کہہ رہے ہو؟ میں نے کہا میں کٹگھرے میں کھڑا ہوں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں جج صاحب یہ لوگ بلاتے ہیں مجھے, آپ ان سے کہیے بلانا چھوڑ دیں, میں آنا چھوڑ دوں گا ان کی مسجدوں میں. ان کی مسجدوں میں کوئی سرقاب کے پر نہیں لگے. کہے آپ لوگ کیوں بلاتے ہیں ان کو؟ کہے جھوٹ بولتا ہے مولوی. ہم نہیں بلاتے ان کو. کیوں, کب بلایا ہم نے؟ ہم نے کہا تم لاؤڈ اسپیکر سے اذان دیتے ہو؟ یہاں وہ تو دیتا ہوں. میں نے کہا تم نے کہا کہ نہیں حیا علی الصلاہ آؤ نماز کے لیے, پوچھو جج صاحب اس سے پوچھو اس نے کہا یا نہیں کہا. جج نے پوچھا اس کا کیا ترجمہ ہوا, اس کا کیا میننگ ہوئی؟ بولا یہی ہوا کہ آؤ نماز کے لیے. کمینے, جب تم خود بلاتے ہو تو ہو جاتا ہے. آج کے بعد کہنا کہ آؤ نماز کے لیے صرف حنفی ہو, صرف بریلوی ہو, تب وہ اہل حدیث نہیں آئیں گے, اور جب تک اگر تم ایسا کہو گے تو وہ آئیں گے. جاؤ جاؤ شوق سے جاؤ نماز پڑھو جاؤ. کمینے کہیں گے خود بلاتے ہو, بعد میں کہتے ہو مقدمہ. مقدمہ ایک دن میں فیصلہ ہو گیا, ایک دن میں فیصلہ. ایسی دوسری جگہ معاملہ پیش آیا بدایوں میں, آٹھ آدمی لمبی لمبی داڑھی بچارے باشرا آدمی, اور جا کے زور سے ہم بھی آمین. یہ لوگ گئے پولیس اسٹیشن, ایف آئی آر کر دی. کچھ گنڈے آتے ہیں گنڈے, اور ہماری مسجد میں زور سے آمین چلاتے ہیں آمین. ایسوں نے کہا ارے جاؤ پکڑ کے لاؤ, کون کمینے آتے. اب وہ ہم لوگوں کو پکڑ کے لے گئے. ہم ہی ایک چھوٹی داڑھی والے تھے, سب بڑی لمبی لمبی داڑھی والے تھے بڑی بڑی, کیونکہ ان کے ساتھ وہ پرابلم نہیں ہے جو ہمارے ساتھ ہے وہاں. تو وہ ایسو کہتا اب ایک کمینے, میں نے گنڈوں کو پکڑنے کے لیے کہا تم اس کو کہاں سے لے کے آئے, یہ بےچارے نیک آدمی داڑھی والے شریک کا صاحب جو ایف آئی آر میں جو نام ہے وہ یہی لوگ ہیں, کہا ان کو بھی بلا کے لاؤ جو ایف آئی آر کرنے آئے تھے. چلو ان کو بھی بلایا, کہا رہے بھائی تو یہ لوگ ہیں؟ کہا صاحب یہی لوگ ہیں جو کس کے چلاتے ہیں آمین. تو ایسو کہتا ہے بھائی کیوں تم کسی کو پریشان کرتے ہو, مسجد میں چلانا ضروری ہے. میں کہا پتہ نہیں بھائی, ہم لوگ زور سے کہتے ہیں ہمیں نہیں معلوم یہ لوگ کیوں چڑھتے ہیں, آپ ان سے پوچھئے. تو ایسو جانتا نہیں تھا کہ آمین ہوتا کیا, وہ ہندو تھا وہ. تو میں نے کہا ان سے پوچھو یہ چڑھتے کیوں ہیں بھائی, ہمیں مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, ارے ہم زور سے بولتے ہیں یہ چڑھتے کیوں ہیں؟ تو ایسو کہتا ہے اے تم لوگ چڑھتے کیوں, کیا بات ہے, آمین کیا تمہاری اماں کا نام ہے؟ ایسے ہی بولا, آمین کیا تمہاری اماں کا نام ہے؟ وہ کہتے نہیں صاحب اماں کا تو نہیں. تو بہن کا نام ہے یا بیٹی کا, کس کا نام ہے بھائی تمہیں چڑھ کیوں ہوتی ہے؟ ماں بہن بیٹی کا نام ہو تو بتاؤ مجھے. نہیں صاحب ایسا تو کوئی بات نہیں. میں نے کہا ایسو صاحب سے یہ بھی تو بولتے ہیں آمین, یہ بھی بولتے ہیں. ایسو کہتا کیا یہ بھی بولتے ہیں؟ میں نے کہا پوچھو ان سے. کہے تم لوگ بھی بولتے ہو؟ کہ صاحب ہم لوگ آہستہ کہتے ہیں آمین. یہ زور سے کہا تیری ماں تیری ماں. کہا آہستہ کہو یا زور سے کہو. ابے کمینے کہیں گے کہتے تو ہو تم, اور آئے ہو کہنے کے لیے کہ ہمارے یہاں کے ہندو آفیسران بھی اتنے سمجھدار ہیں کہ وہ ان کی باتیں سن کر فیصلہ کر لیتے ہیں کہ غلط کون ہے صحیح کون ہے. ہم مسلمان ہو کر فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ غلط کیا ہے صحیح کیا ہے. کہو کہ اللہ میرے باپ کی طبیعت ٹھیک نہیں, ان کو شفا دے, تو زور سے کہیں گے آمین. کہو کہ اللہ میری ماں حج کرنے جا رہی ہے, اس کو قبول فرما لے, تو کہیں گے زور سے آمین. اللہ میری بہن بیٹی بیٹھی ہوئی ہے, رشتہ نہیں مل رہا ہے, اس کو دیندار رشتہ تھا فرما دے, تو ہم زور سے کہتے ہیں آمین. یہی بات مسجد کے اندر اگر امام زور سے کہہ دے کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اللہ مجھے ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلا جن کے اوپر تیرا غیظ و غصہ اور غضب نازل ہوا ہے, تو کہتے ہیں آمین. زور سے نہ بولو, تو کہتے ہیں آمین نہ بولو. مسجد میں شور ہوتا ہنگامہ, اردو میں کہا جائے تو ہنگامہ نہیں, عربی میں کہا جاتا ہے تو ہنگامہ ان کو نظر آتا ہے. میرے پیارے ساتھی ذرا غور تو کیجئے, سوچئے تو صحیح, بتائیے تو صحیح ان کو کس چیز سے دشمنی ہے.
इमाम के पीछे सना पढ़ लेंगे सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारा कस्मुका, इमाम के पीछे अल्लाहू अकबर कह लेंगे, इमाम के पीछे सब इमाम के पीछे सुभान रब्बी अल अजीम पढ़ लेंगे, इमाम के पीछे रब्बना लकल हम्द पढ़ लेंगे, इमाम के पीछे सुभान रब्बी अल अला पढ़ लेंगे, इमाम के पीछे तहियात पढ़ लेंगे, दरूद शरीफ पढ़ लेंगे, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी पढ़ लेंगे, सारी चीज़ें पढ़ लेंगे। उनसे पूछो जब सब कुछ पढ़ लेते हो इमाम के पीछे, सूरह फातिहा से खानदानी दुश्मनी क्या चली आ रही है जो नहीं पढ़ते हो, कौन सी दुश्मनी है, और ये कह देते हो कि इमाम की किरत मुक्तदी की किरत। अरे जब इमाम की किरत मुक्तदी की किरत हो गई है तो इमाम की नमाज मुक्तदी की नमाज क्यों नहीं हुई? तेरा इमाम पढ़ लिया करे, तू आराम से घर में सोया कर। एक बार किसी मस्जिद में गया, नमाज पढ़ी, सलाम फेरा और चला आया, वो लोग बेचारे हक ला इलाहा इल्लल्लाह और दुआ करने लगे, इमाम भी दुआ करने लगा, मुक्तदी भी दुआ करने लगे। बाहर मुझे लोगों ने घनफियों ने घेर लिया, कहने लगे कि दुआ मांगने आया, मांग के जाया करो, बीच में मत उठा करो, ये क्या बात है, जब आते हो मेरी मस्जिद में तो पूरी दुआ करके जाया करो। मैंने कहा मेरे भाई इमाम जो दुआ मांग रहा था उसमें मेरा कोई फायदा नहीं था तो मैं क्यों मांगू? बोले क्या मतलब? हमने कहा इमाम कह रहा था कि मेरे कारोबार में बरकत दे, तुम कह रहे थे आमीन, फायदा तो इमाम का हो रहा था, तुम्हारा क्या हो रहा था, मैं क्यों मांगू? इमाम कह रहा था अल्लाह मैं कुआरा हूं, मुझे दीनदार लड़की अता फरमा, तुम कह रहे थे आमीन, फायदा तो उसका हो रहा था, तुम्हारा क्या हो रहा था? वो इमाम ऐसा है जो सिर्फ अपनी दुआ करता है, हमारे लिए दुआ ही नहीं करता। हमको अपने रब को पुकारना होगा, दो रकात नफिल नमाज पढ़ेंगे, दुआ मांगेंगे, घंटा घंटा भर मांगेंगे, दो दो घंटे मांगेंगे, जितना चाहेंगे रोएंगे। ऐसी ऐसी बातें हैं मेरे पास, मेरे दिल में, जो मैं तुमको नहीं बताना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे क्या परेशानी है ये मैं और मेरा रब जानता है। मैं अपने रब से उन शिकायतों को करना चाहता हूँ, इसलिए मैं तन्हाई अपने रब को पुकारूंगा, अपने रब से मांगूंगा। कहता यार तुम्हारी बात समझ में तो आ रही है, ये बात तो सही है कि इमाम का फायदा होता, और दो मिनट में ये कौन सी दुआ है? उसने कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह, उसकी भी दुआ पूरी हो गई, मुक्तदियों की भी पूरी हो गई। हाय रे दुआओं का जनाजा निकालने वाले, हाय रे इस इबादत का मजाक उड़ाने वाले, हाय मुसलमानों हमने ही इस इबादत का मजाक उड़ाया है या नहीं? इमाम साहब दुआ मांग रहे हैं, आदमी घड़ी देख रहा है, दाढ़ी खुजा रहा है, दो मिनट भी उसको भारी पड़ रही है, जल्दी से सलाम ला इलाहा इल्लल्लाह, उसकी भी दुआ पूरी हो गई। पता नहीं इमाम के सारे मकसद पूरे, मुक्तदी के भी पूरे, और ये बेचारा सुन्नत पढ़ने में लग गया। कितनी बातें, एक जख्म हो तो उसको भरा जाए, मुआशरे में तो जख्म ही जख्म, जिस्म पर तो छल्ली छल्ली जिस्म हो चुका है, कहाँ कहाँ फाये रख के जाएं। कुरान की सायद पर गौर करो, क्या ईमानों वालों अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की, हर हाल में हाकिम वक्त और अमीर की भी इताअत करो, लेकिन हर वक्त नहीं, जब कुरान हदीस से बात मिलती हो तब। हाँ फिर ये फरमाया कि इख्तलाफ तो होगा तुम्हारे दरमियान, अमीर की हाकिम की इताअत करोगे तो इख्तलाफ तो होगा, और जब तुम्हारे दरमियान इख्तलाफ हो जाए तो उस इख्तलाफ का मामला क्या, कैसे हल करो, उस इख्तलाफ का रास्ता क्या है? फरमाया अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मद, फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में, फइन तनाज़ा तुम फी शैइन, शैइन कहा नकरा इस्तेमाल किया, अगर किसी एक चीज में भी इख्तलाफ हो जाए, फइन तनाज़ा तुम फी शैइन, किसी एक मामले में भी इख्तलाफ पैदा हो जाए, किसी एक मसले में भी इख्तलाफ पैदा हो जाए, फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, देखिए इताअत तो तीन की कही है लेकिन उस मसले को लौटाने का हुक्म सिर्फ दो ही तरफ दिया है। क्या फरमाया कि इताअत करो अल्लाह की और रसूल की, और हाकिम वक्त की अमीर की भी इताअत करो, लेकिन जब इख्तलाफ हो जाए किसी मामले में, आमीन में, रफुल देन में, तलाक सलासा एक मजलिस की तीन मानी जाएंगी, या एक या रफुल देन रुकू के बाद और रुकू से पहले, इन तमाम चीजों में अगर किसी भी एक चीज में इख्तलाफ हो जाए तो तुम उसको कहां ले जाओ? फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, अल्लाह की तरफ, रसूल की तरफ, फिर उलिल अम्र मिनकुम नहीं कहा, और अमीर की तरफ या हाकिम वक्त की तरफ, क्योंकि उसकी मुस्तकिल इताअत ही नहीं है तो वो फैसला क्या बताएगा? फैसले का हल रब के कुरान से मिलेगा, मुहम्मद रसूलल्लाह के फरमान से मिलेगा। और कितनी बड़ी बात है, हदीस आ जाने के बाद कहते मुझे मेरे इमाम का कौल दिखाओ, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कहते हैं हाई कोर्ट में चलो, बेवकूफ इंसान नहीं है वो? अरे अबू हनीफा का फैसला हो तब कहो कि यार अबू हनीफा ने कहा, चलो मेरे नबी की अदालत, मेरे नबी का फैसला क्या है? जज तो अल्लाह ने नबी को बनाया है, इमामों को नहीं, और जिसको अल्लाह जज बनाता है वो कभी गलत फैसला कर नहीं सकता, अल्लाह ने जज बनाया। दलील फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, ऐ रसूल तेरे रब की कसम अल्लाह ने और मामले में
शजर की, हजर की कसम खाई, कहीं दरख्त की कसम खाई, कहीं जमाने की कसम खाई, कहीं फजर की कसम खाई, कहीं चांद और सूरज की कसम खाई, लेकिन नबी की इज्जत व आबरू और नबी की इताअत और नबी के फैसले का जब मामला आया तो उसने अपनी जात की कसम खाई। क्या फरमाया? फला व रब्बिका, ऐ रसूल तेरे रब की कसम, ला यूमिनू, ये मोमिन नहीं हो सकते। कब तक? हत्ता युहक्किमू का फीमा शजर बैनहुम, जब तक कि अपने सारे इख्तिलाफात में आपको हाकिम न मान लें, आपको जज न मान लें, आपको फैसल न मान लें, और फैसल भी ऐसा कि सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा कज़ैत, जब आप कोई फैसला कर दें तो उस फैसले के बाद उनके दिल में तंगी नहीं होनी चाहिए जिसके खिलाफ आपका मुकदमा, आपका फैसला जाए, उसके दिल में तंगी नहीं होनी चाहिए। वह युसल्लिमू तस्लीमा, बल्कि वह पूरी तरह तस्लीम कर ले। जज बनाया है और अल्लाह जिसको जज बनाता है उससे गलती नहीं होती है, और जो जज नहीं है उनसे गलती हो सकती है फैसला करने में दुनिया की अदालत से। मैं आज जो हैं, आज जो जज बने हुए हैं, इनको हमने और आपने जज बनाया है, इसलिए गलत फैसले कर सकते हैं, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह को जज हमने और आपने नहीं, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह ने बनाया है, इसलिए वो गलत फैसला नहीं कर सकता। अच्छा, अबू हनीफा को इमाम किसने बनाया? अल्लाह ने। अल्लाह ने कहा था कि नबी के बाद चार इमाम और भेजूंगा, या अल्लाह के नबी ने कहा था कि मेरे इंतकाल के बाद चार इमाम और आएंगे? अबू हनीफा को इमाम का दर्जा किसने दिया? बुजुर्ग किसने बनाया? इमाम शाफई को किसने बनाया? हमने और आपने, लोगों ने। और इंसान इंसान को जब बुजुर्ग बनाता है तो इंसान बनाने में भी गलती कर सकता है, और जिसको बना रहा है वो भी गलत हो सकता है, लेकिन अल्लाह जिसको बुजुर्ग बनाता है उससे गलती न तो अल्लाह से हो सकती है और न उससे जिसको अल्लाह बना रहा है। और मोहम्मद को रसूल किसने बनाया? अल्लाह ने। इसलिए कलमे में ये जुमला आता है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। तीन चीज़ें बताई गई, नाम मोहम्मद, ओहदा क्या है? आप रसूल हैं। और ये ओहदा दिया किसने? आप अल्लाह के रसूल हैं, यानी अल्लाह ने रसूल बनाया है। और अल्लाह जब किसी को बुजुर्ग बनाता है, रसूल बनाता है, तो बनाने वाला भी गलत नहीं और जिसको बना रहा है वो भी गलत नहीं। ये है अजमत रसूल। इन तमाम चीजों को मानने के बावजूद भी हम काफिर हैं, हम इतना रबी को मानते हैं तब भी हम गुस्ताख हैं, और ये बेचारे रसूल की कुछ ना माने तो पक्के रसूल के शिदाई हैं। तादाद की बुनियाद पर आप नहीं हो जाओगे। एक आदमी मुझसे कहने लगा, मौली साहब मैं जन्नत में पहले जाऊंगा। इंडिया के अंदर ट्रेन में सफर करो, बड़ा मजा आता है, कभी कभी भैंस में पूरा सफर तय हो जाता है। एक आदमी मुझे, मौली साहब मैं पहले जन्नत में जाऊंगा। मैंने कहा, क्यों? तेरे बाप को ठेके में मिली थी क्या? तेरे बाप को ठेके में मिली है क्या? कहने लगा, नहीं मौली साहब ऐसी बात नहीं है, हम लोग नमाजें ज्यादा पढ़ते हैं इसलिए पहले जाएंगे। तुम जोहर की 10 पढ़ते हो, हम 12 पढ़ते हैं। तुम मगरिब की 5 पढ़ते हो, हम 7 पढ़ते हैं। तुम ईशा की 7 पढ़ते हो, हम 17 पढ़ते हैं। तुम तरावी 8 पढ़ते हो, हम 20 पढ़ते हैं। हम ज्यादा पढ़ते हैं, हम पहले जाएंगे। हमने कहा, हम शॉर्टकट से जाएंगे, तुम लंबा चक्कर लगा के आना। हमने कहा, हम शॉर्टकट से जाएंगे, ये शॉर्टकट हमें दिखाई दे रही है, हम क्यों अपना पेट्रोल फूंकें, क्यों डीजल फूंकें, क्यों जहां हमें दिखाई दे रहा है हम इसमें जाएंगे, हम शॉर्टकट से जाएंगे। फिर मैंने कहा, अच्छा सुन, तेरा भी अकली जवाब था तो मेरा भी अकली जवाब सुन। हमने कहा, जोहर तुझसे पहले मैं पढ़ता हूँ, असर तुझसे पहले मैं पढ़ता हूँ, फजर तुझसे पहले मैं पढ़ता हूँ, मगरिब तुझसे पहले 2-3 मिनट वो भी पहले मैं पढ़ता हूँ, सारी नमाजें तुझसे पहले मैं पढ़ता हूँ, पहले मैं जन्नत में जाऊंगा, अंदर से बंद कर दूंगा, तुझे घुसने ही नहीं दूंगा। कह लगा, हट, क्या बात करते हो, तुम्हारे बाप की जन्नत है। मैंने कहा, वो तो मैं कह चुका हूँ तुझसे पहले। हमने कहा, सुन, ना जन्नत तेरे बाप की है ना मेरे बाप की है, जन्नत में वही जाएगा जो सिर्फ रब के कुरान पर अमल करता हो, मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान पर अमल करता हो। और एक और मिला भिवंडी में, कल मैंने वाकया बताया था, परसों 2-3 दिन पहले भिवंडी में, बंबई के अंदर एक और मिला, बेचारा 40 दिन का चिल्ला लेके आया था। हमने कहा, चलो स्टेज पे बिठा दो, स्टेज पे बिठाया, इज्जत का। हमने कहा, पहले इनको इज्जत दो तब ना सुनेंगे ये। बिठा दिया, सवाल, एक सवाल कर दिया उसने तकी सुनकर, मौली साहब आप किस इमाम को मानते हैं? मैंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह मैं चारों को मानता हूँ। मैंने कहा, माइक दे दो इसको, अनाउंसर के पास जो माइक था उसको दे दिया। मैंने कहा, मैं चारों को मानता हूँ। नहीं नहीं नहीं, चारों को तो हम भी मानते हैं, आप तकलीद किसकी करते हैं? मैंने कहा, मैं चारों की करता हूँ। भला चारों की कैसे हो जाएगी? मैंने कहा, तुम किसकी करते हो? बोला, मैं मानता तो चारों को हूँ लेकिन तकलीद अबू हनीफा की करता हूँ। चारों बरक बात सिर्फ अबू हनीफा की मानता हूँ। मैंने कहा, अबू हनीफा की क्यों मानते हो? बोला, मेरी मर्जी, ये इमाम बड़े हैं, हमारा दिल मानता। हमने कहा, इस्लाम तेरे दिल पे उतरा है, तेरी मर्जी पे उतरा है, जो तेरा दिल करेगा कहेगा वो करेगा। कि नहीं, इमाम तो चार हैं, चारों बरक बात किसी एक की मानना पड़ती है। मैंने कहा कि अच्छा, अल्लाह के नबी की हदीस है चार इमाम तुम कह रहे हो, अल्लाह के नबी की हदीस है कि मेरी उम्मत में 73 फिरके हो जाएंगे, 72 जहन्नमी, इल्ला मिल्लतन वाहिदा, एक जन्नती। हमने कहा, तू एक जन्नती मसलक फिरका बतला दे, चल मैं उस मैं वो मसलक में आना चाहता हूँ।
जन्नती को। कहने लगा कि आप आ जाएंगे? मैंने कहा आ जाऊंगा। क्या अहले हदीसों को छोड़ दोगे? मैंने कहा जाओ छोड़ दूंगा, वैसे तो मैं तीन तलाक एक मानता हूं, लेकिन अहले हदीसों को तीनों तलाक दे दूंगा, तू जन्नती बता कौन है। मैंने कहा बता। मैंने कहा अभी फंसता ये। उसने लिख दिया उसी कागज के ऊपर, सीडी बनी है उसकी, सीडी है उसकी, बहुत इंडिया में चलती है। उस सीडी को देख कर अल्लाह का शुक्र है बहुत से लोग अहले हदीस भी हुए हैं, अल्लाह ताला तकब्बुर गुरूर से बचाए। तो मेरे भाइयों गौर करो, उसने फौरन लिखा कि हनफी मसलक जन्नती है, हनफी अबू हनीफा के मानने वाले जन्नती। मैंने कहा अहले हदीसों अब तो मुझे तलाक देना ही पड़ेगी तुम्हें, क्योंकि मेरे भाई ने जन्नती मसलक बदला दिया है, और कौन नहीं चाहता कि मैं कि वो जन्नत में जाए। आज मुझे जन्नती फिरका मालूम हो गया है, मेरे भाई ने लिख दिया कि हनफी मसलक जन्नत में जाएगा। अब ये नीचे इसके ये लिख दें कि शाफई जहन्नमी, मालिकी जहन्नमी, हम्बली जहन्नमी, और इसके अलावा 72 जितने सब जहन्नमी। कह लेगा ये क्यों लिखूं? मैंने कहा एक जाएगा ना, सब जहन्नमी हुए ना, लिख। बोला नहीं, चार इमाम चारों बारक चारों जन्नती। एकदम पलट गया। मैंने कहा चल यही लिख दे तू यार, चल यही लिख, ऐसा भी तुझे आदमी कहां मिलेगा मौलवी तुझे इजाजत देता, चल यही लिख दे। उसने यही लिख दिया, चार इमाम चारों मसलक चारों बरक चारों जन्नती। मैंने कहा चारों जन्नती लिख दिया? कहां? मैंने कहा नीचे लिख दे कि अल्लाह के रसूल की हदीस झूठी। बोला क्या? मैंने कहा अल्लाह के नबी फरमाते हैं बनी इसराइल 72 फिरकों में बटे थे, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बटेगी, 72 जहन्नमी एक जन्नती, कुल्लुहुम फिन्नारि इल्ला मिल्लतुल वाहिद, सब जहन्नमी एक जन्नती। तू लिख रहा है चार जन्नती, चार बरक चारों इमाम चारों जन्नती, तू लिख रहा है चार इमाम चार बरक चारों जन्नती, और तू और अल्लाह के रसूल की हदीस है एक जन्नती। अब लिख दे नबी की हदीस झूठी। कहता मैं चार लिखता हूं तब भी फंस रहा हूं, एक लिखता हूं तब भी फंस रहा हूं। तो उसने एक चाल चली शोबदाबाजी, कहता कि तुम ही बताओ। मैंने कहा मैं लिख दूंगा बता भी दूंगा, तुम मानोगे? भाई मैं तो मानने के लिए तैयार हूं, तुम बताओ तो सही, या फिर मैं बताऊं तुझे मानना पड़ेगा। मजमे आम में उसने कहा मैं मानूंगा, लेकिन अहले हदीस लिखोगे तो नहीं मानूंगा। तासुब देखो अहले हदीसों से उसका पहला कितना। बोला कि मैं मानूंगा लेकिन अहले हदीस लिखोगे तो नहीं मानूंगा। मैंने कहा ला, पहले मैं लिख देता हूं अहले हदीस जहन्नमी। अब वो मेरा चेहरा देखता है कि तो अपने आप को सबसे पहले जहन्नमी लिख रहा है। मैंने कहा सुने अहले हदीस जहन्नमी, कादियानी जहन्नमी, चकलालवी जहन्नमी, परवेजी जहन्नमी, हनफी शाफई मालिकी बरेलवी हम्बली शिया, सबको मैंने जितने नाम थे याद वो सब लिख दिए, और इसके अलावा जितने फिरके सब जहन्नमी। बोला फिर जन्नत में कौन जाएगा? मैंने कहा सब्र कर अभी लिखता हूं। मैंने नीचे लिखा जो रब के कुरान को पकड़े होगा और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की हदीस पर अमल करता होगा बस ये जन्नती। कहता कुरान और हदीस तो तुम ही कहते रहते हो, कुरान हदीस कुरान हदीस। मैंने कहा तू अपनी जबान से कह रहा, मैं नहीं कह रहा हूँ, अंदाजा लगा। बोला कि अच्छा ठीक है, मौका दो मुझे कुछ दिन समझने का। स्टेज की बात थी, बारौनक 35,000 का मजमा था तकरीबन मेरे भाइयों। लोगों ने कहा जाने दो, हमने भी सोचा कि जाओ जाने दो, हमको क्या जबरदस्ती तो इस्लाम है, लेकिन आज तक उसका फिर कोई जवाब नहीं आया। अब अल्लाह बेहतर जाने कि उसने सोचा है कि नहीं सोचा है। मेरे भाइयों मैं आपको ये हकीकत बताता हूँ, और ये सच है कि सिर्फ किताब व सुन्नत ही हमारी असास है, हमारी बुनियाद है। अल्लाह के नबी ने यही दो चीज़ें छोड़ी हैं और फरमाया कि तरक तो फीकुम अमरैन लन तज़िल्लू, गारंटी कॉल दे रहे हैं अल्लाह के रसूल। लन तज़िल्लू क्या है? मा तमस्सक तुम बिहिमा, ये क्या है? गारंटी कॉल्ड है। फरमाया तरक तो फीकुम अमरैन, दो चीजें मैं छोड़कर जा रहा हूं। कौन कौन सी है वो दो चीजें? और क्या कहा? लन तज़िल्लू मा तमस्सक तुम बिहिमा, जब तक तुम इन दोनों को पकड़े रहोगे कायनात की कोई ताकत तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती। ये है गारंटी कॉल्ड। यहां से भी एक उल्टा एक सीधा मफहूम निकालो, एक उल्टा मफहूम निकालो। लन तज़िल्लू मा तबस्सक तुम बिहिमा, जब तक तुम इन दोनों को पकड़े रहोगे कायनात की कोई ताकत तुम्हें गुमराह नहीं कर सकती। आज हम गुमराह हैं इसलिए कि हमने इन दोनों चीजों को मजबूती से नहीं पकड़ा है। यह है उसका उल्टा मफ़हूम। और जिस दिन हम इन दोनों चीजों को मजबूती से पकड़ लेंगे गुमराही मिट जाएगी, और जब हम इन दोनों चीजों को छोड़ देंगे गुमराह फिरकेबाजी से बड़ी और गुमराही और क्या होगी। और अल्लाह के रसूल एक बहुत बारीक इशारा कर गए, बताऊं बहुत प्यारा नुक्ता छोड़ गए अल्लाह के रसूल। इब्ने माजा की रिवायत है, हजरत जाबिर उस हदीस के रावी हैं, जरा गौर करना उस नुक्ते पर। हजरत जाबिर कहते हैं, मैं आखिरी बात बता रहा हूं जरा सब्र से सुनिएगा। وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فخط خطا وخط خطين عن يمينه وخط خطين عن شماله ثم وضع يده في الخط الاوسط فقال ثم تلا هذه الايه وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه
اتبعوه ولا تتبعوا السبل رواه ابن ماجہ, یہ حدیث ابن ماجہ کی ہے. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ کنا عند النبی, ہم اللہ کے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, ہم نبی اکرم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے. فخط خطن, آپ نے ایک لائن سیدھی کھینچی, فخط خطن آپ نے ایک لائن سیدھی کھینچی, وخط خطین یمینی, اور اس کے دائیں طرف دو لائنیں کھینچی اور اس کو سیدھی لائن سے ملا دیا, وخط خطین یمینی, دو لائنیں اس کی دائیں کھینچی, وخط خطین یساری, اور دو لائنیں آپ نے اس کے بائیں کھینچی, اور پھر آپ نے اس آیت کی تلاوت فرمائی, وان ھذا صراطی مستقیما, سیدھے ہاتھ سیدھی لائن پر آپ نے اپنے انگلی کو رکھا اور فرمایا وان ھذا صراطی مستقیما, یہ میرا سیدھا راستہ ہے, واتبعتم, تم اسی کی اتباع کرو, ولا تتبعوا السبل, اور تم دوسرے راستوں کی پیروی اور اتباع نہ کرو, یہی میرا سیدھا راستہ ہے, یہی قرآن و حدیث کا راستہ ہے. اس میں نقطہ یہ ہے, آپ نے چار ہی لائنیں کیوں کھینچی تھی؟ دو لائنیں دائیں دو بائیں, وہ حدیث پہلے آ چکی ہے کہ 72 فرقے جہنمی ایک جنتی, سب جہنمی, یعنی آپ کو معلوم تھا اللہ نے من جانب اللہ آپ کو بتا دیا گیا تھا, اور آپ نے سارے فرقوں کے بارے میں یہ حکم عام دے دیا کہ جاؤ سب جہنمی ایک جنتی, لیکن چار لائنیں کھینچ کر یہ اشارہ بھی کر گئے کہ فرقے تو بہت ہوں گے لیکن چار فرقے ایسے ہوں گے جو اپنے آپ کو سب سے بڑا ہونے کا دعویٰ کریں گے, اور وہی اپنے آپ کو جنتی ہونے کا دعویٰ کریں گے, یہ نقطہ بھی پیش کر گئے. اور آپ نے دوسری روایت مستد احمد کی یہ ہے کہ آپ نے ان چاروں لائنوں پر جو دو دائیں دو بائیں کھینچی تھی, ان لائنوں پر آپ نے لکھا ھذا سبیل الشیطان, ھذا سبیل الشیطان, ھذا سبیل الشیطان, ھذا سبیل الشیطان, اور جو سیدھا راستہ آپ نے کھینچا تھا لائن, اس پہ لکھا تھا ھذا صراط مستقیم. آپ نے لکھا یہ دائیں بائیں یہ شیطانی راستے ہیں, اور سیدھی جو لائن گئی ہے یہ صراط مستقیم ہے, یہ کتاب و سنت کی لائن ہے. تو میرے پیارے ساتھیوں, یہ چار لائن کھینچ کر یہ اشارہ بھی کر گئے ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے پاس اور دوسری حدیثیں اس وقت پیش کرنے کا موقع نہیں ہے, چونکہ آپ خود دیکھ رہے ہیں ایک دن میں دو دو پروگرام, جو آدمی, میں بھی انسان ہوں جنات نہیں ہوں میرے بھائیوں, اور کوئی پیر مریدی بھی نہیں مانتا ہوں کہ کسی بابا کا سایہ ہو میرے اوپر, تو میں بھی ایک انسان ہوں, تھک جاتا ہوں, اور پھر رات میں پوری نیند نہیں ہوتی, اور دن میں پھر ہم سفر کرتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ. تو یہ 1.5 گھنٹے کا میرا یہ پروگرام, مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ امت کے اختلاف کو مٹانے کی فکر میں آپ جو ہے گامزن ہوں گے, اور میری یہ کیسٹ آپ غیر مسلک والوں کو پہنچائیں گے, اور ان کے ذریعے آپ یہ دعا بھی کریں گے سب کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہم سب کو نیک کام کی ہدایت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین, واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. نہ تیرا نبی کوئی اور ہے, نہ میرا نبی کوئی اور ہے, یہ جو راستے ہیں جدا جدا, یہ معاملہ کوئی اور ہے, کیوں نہیں دیکھتا تو حدیث میں ہر شے یہاں موجود ہے, کیوں نہیں دیکھتا تو حدیث میں ہر شے یہاں موجود ہے, جب پڑھی حدیث تو سمجھ گئے یہ معاملہ کوئی اور ہے, نہ تیرا نبی کوئی اور ہے, نہ میرا نبی کوئی اور ہے, یہ جو راستے ہیں جدا جدا, یہ معاملہ کوئی اور ہے, یہ بخاری مسلم ترمذی احادیث سے ہیں بھری ہوئی, یہ بخاری مسلم ترمذی احادیث سے ہیں بھری ہوئی, تو نہ پڑھ سکا نہ سمجھ سکا,
तू जान की भी अनजान है, न तेरा नबी कोई और है, न मेरा नबी कोई और है। ये जो रास्ते हैं जुदा जुदा, ये मामला कोई और है। क्यों तकलीफ में है तू फंसा हुआ, क्यों दूर है तू हदीस से, क्यों तकलीफ में है तू फंसा हुआ, क्यों दूर है तू हदीस से, क्यों घूमता है यहाँ वहाँ, हर शय यहाँ मौजूद है, न तेरा